बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग जहाँ होंगे खैरियत से होंगे और खुश होंगे। तो स्टूडेंट्स, हम लोगों ने बाकी सब्जेक्ट तो स्टार्ट कर दिए हैं, जिसमें फ़िज़िक्स है, केमिस्ट्री है, मैथमेटिक्स है और मैथमेटिक्स के थ्योरम्स हैं। तो उर्दू का आज हमारा पहला लेक्चर है, तो उर्दू हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल पे अगर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को भी ऑन कर दें, ताकि आने वाली जो न्यू अपडेट्स हैं वो आप तक पहुंच सकें। तो आज जो हम लोगों ने शुरू करना है वो है उर्दू कवायद भी कहते हैं, इसको ग्रामर भी कह सकते हैं और कवायदे ज़बान भी कह सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, जो ज़बान है उर्दू, कहते हैं ना कि ये साथ अब का साथ नहीं, ये 7 सदियों का साथ है, तश्कीले अर्ज़ पाक में उर्दू का हाथ है। तो उर्दू जो ज़बान है ये काफ़ी आप कह लेंगे पुरानी ज़बान भी है, और उर्दू का हम लोग लश्करी ज़बान भी कहते हैं। लश्करी ज़बान क्यों कहते हैं कि इसमें हमारे पास आप कह लें कि फ़ारसी, अरबी, हिंदी और उर्दू के कुछ अपने भी जो हैं हर्फ हैं, वो इन सब से मिलकर ये ज़बान बनी है। अब उर्दू कवायद ग्रामर या कवायद ज़बान से मुराद क्या होता है कि हर ज़बान को समझने के लिए, दुरुस्त अंदाज में बोलने के लिए कुछ असूल, कुछ कवानीन होते हैं। तो इन कवानीन को हम लोग कवायद ज़बान, उर्दू कवायद या ग्रामर का नाम देते हैं। तो उर्दू के भी इस तरह के बहुत से हरूफ हैं। तो अब उर्दू का अगर शुरू किया जाए तो सबसे पहले हमारे पास जो हमारे जहन में आता है वो लफ्ज़ आता है हर्फ। हर्फ क्या है कि देखें, हर ज़बान को लिखने के लिए उसके कुछ ना कुछ जो कह लें कि अलामतें होती हैं, उसके बाद उसकी कुछ निशानियां होती हैं। तो उर्दू को लिखने के लिए जो हमारे पास हर्फ हैं, अलिफ से लेके अली मद आ को भी शामिल करके और बड़ी ये तक हमारे पास ये कुछ हर्फ हैं। तो अब ये सारे के सारे उर्दू की अलामात हैं, इन्हें हम लोग हर्फ कहते हैं। तो इन सब को अगर जोड़ा जाए तो हमारे पास जो लफ्ज़ बनता है वो बनता है हरूफ़े हिजाइया या तहजी। तो यानी उर्दू हरूफ़े तहजी या हरूफ़े हिजाइया क्या है कि उर्दू के सारे हरूफ हैं, और इनकी टोटल जो तादाद होती है वो हमारे पास 37 होती है। तो जब ये हरूफ, तो अब 37 हरूफ को एक साथ जो है वो आप कह लें कि समझना या लिखना, और इनसे आगे जो अल्फाज बनते हैं उन्हें एक ही, अगर आप कह लें कि अगर एक ही कैटेगरी में या एक ही हिस्से में रखा जाए तो वो काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो फिर इन हरूफ को मुख्तलिफ आगे जो है आप कह लें कि इक़साम में तकसीम किया गया है। तो अब वो इक़साम कौन कौन सी हैं, तो वन बाय वन हम उनको जो है वो देख लेते हैं कि उर्दू जो कवायद के हवाले से हमारे पास जो हैं। तो हरूफ़ हिजाइया या हरूफ़ ताजी टोटल जो है हमारे पास वो 37 होते हैं, यानी कि 37 होते हैं। तो इसमें हमारे पास जो सबसे पहले आते हैं वो है मुफरद हरूफ, यानी वो हरूफ जो अकेले आते हैं, यानी जो वो हरूफ जो एक ही लफ्ज़ पर मुश्तमिल होते हैं, जैसे कि अलीफ, बे, ते, यानी हरूफ ताजी के वो हरूफ जिन्हें हम लोग एक ही हर्फ के साथ लिखते हैं, इनके साथ दूसरे हर्फ की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो इसके बाद है हमारे पास मरकब हरूफ। अब मरकब हरूफ ये तो मुफरद हरूफ थे जो एक ही लफ्ज़ के साथ आते हैं। तो मरकब हरूफ क्या होते हैं? मरकब हरूफ यानी ये हरूफ जो दो लफ्ज़ों से, दो हरूफ से मिलकर बनते हैं। तो अब दो हरूफ से मिलकर बनने का मतलब क्या है कि यानी वही हरूफ जो हमने पहले डिस्कस किए हैं। कौन से? मलखूद हरूफ, यानी बे है, चे है, उसके बाद जीम है, लाम है, गाफ है, काफ है। तो ये सारे के क्या होते हैं? मरकब हरूफ होते हैं। तो अब
جو ہے ہمارے پاس حروف، جو ہم ان آگے ڈسکس کرتے جائیں گے تو ہمارے پاس ان کی بہت ساری اور بھی اقسام جو ہیں وہ بنتی جائیں گی. جیسے انگلش میں ہمارے پاس واولس ہوتے ہیں اے ای آئی او یو، اور پھر اس کے بعد کونسوننٹس ہوتے ہیں، یعنی ان واولس کے علاوہ جو لفظ ہوتے ہیں انہیں ہم لوگ کونسوننٹس کہتے ہیں. تو اردو میں بھی اس طرح کے بہت سے الفاظ ہیں کہ جو واول یا کونسوننٹ کہلاتے ہیں. تو اب وہ کیا ہوتے ہیں وہ ہم لوگ جو ہے ان کو ڈسکس کرتے ہیں. تو اب وہ جو حروف آتے ہیں وہ حرکت کے لحاظ سے آتے ہیں. تو اب ہمارے پاس وہ جو حروف ہیں یعنی حرکت یا آواز کے لحاظ سے، تو وہ ہمارے پاس ہوتے ہیں حروف علت. اب حروف علت کیا ہوتے ہیں؟ جیسے انگلش کی اگر بات کی جائے تو انگلش میں ہوتے ہیں ہمارے پاس 5 واول. تو اردو میں بھی ہمارے پاس سے اس طرح کے حروف علت ہوتے ہیں جنہیں ہم لوگ جو ہے واولس بھی کہتے ہیں. اب یہ حروف کون کون سے ہیں؟ تو یہ حروف ہوتے ہیں ہمارے پاس الف، واو اور یہ، یعنی الف، واو اور یہ حروف جو ہیں یہ اردو میں حروف علت کہلاتے ہیں. اور جو باقی جو ہیں ہمارے پاس اردو کے حروف جو رہ جاتے ہیں انہیں ہم لوگ کہتے ہیں حروف صحیح، یعنی وہ حروف صحیح کہلاتے ہیں ہمارے پاس. نیکسٹ کیا ہے اس کے بعد ہمارے پاس، اب میں نے شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ جو اردو ہے یہ بہت سی زبانوں سے مل کر بنی ہے. تو اب اردو میں ہمارے پاس جو عربی کے الفاظ شامل ہوئے ہیں تو ان کو پھر ہم نے بھی 2 حصوں میں آگے تقسیم کیا ہے. اب 2 کون کون سے ہیں؟ ایک ہمارے پاس کہلاتے ہیں شمسی حروف اور ایک کہلاتے ہیں قمری حروف. تو اب شمسی حروف کی اگر بات کی جائے، شمسی حروف، اب عربی کے وہ حروف جن سے پہلے کیا آتا ہے؟ الف لام ایک ساتھ آتا ہے. الف اور لام ایک ساتھ آ جائے تو یہ، اب جیسے کہ میں ایک لفظ یہاں پہ لکھتا ہوں شمس، تو جب میں اس کو یہاں الف اور لام کے ساتھ جب اس کو لکھوں گا الف لام پلس شمس، تو میں اس کو الشمس نہیں پڑھوں گا. کیوں کہ عربی کے وہ حروف جن سے پہلے الف لام آ جائے، لام کو سائلنٹ کیا جاتا ہے اور الف کو پڑھا جاتا ہے. تو میں اس کو کیا پڑھوں گا؟ الشمس. الشمس، لام جو ہے وہ لکھا جائے گا مگر پڑھا نہیں جائے گا. تو انہیں ہم لوگ شمسی حروف کہتے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس سے ایک اور حروف آتے ہیں جنہیں ہم لوگ کہتے ہیں قمری حروف. اب قمری حروف جو ہیں وہ کیا ہیں؟ یعنی قمری حروف سے مراد کیا ہے کہ عربی کے وہ حروف جن سے پہلے الف لام لکھا بھی جاتا ہے اور پڑھا بھی جاتا ہے. جیسے الف لام پلس، اب میں جو ہے میرے پاس لفظ ہے قمر، تو جب میں اس کے ساتھ الف لام کو لکھوں گا تو میں اس کو کیا پڑھوں گا؟ القمر، یعنی لام کو بھی میں ساتھ پڑھوں گا. تو شمسی حروف میں لام کو نہیں پڑھا جاتا مگر لکھا جاتا ہے، اور قمری حروف میں لام کو لکھا بھی جاتا ہے اور پڑھا بھی جاتا ہے. تو اس کے بعد دوستو ہمارے پاس پھر اردو کو اور جو ہے وہ آگے آپ کہہ لیں کہ اور جو ہے اس کی اقسام ان میں تقسیم کیا گیا ہے. تو وہ پھر ہم نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کرتے ہیں کہ وہ کہ اردو کے اندر کچھ حروف ایسے ہیں جن کے اوپر نقطہ آتا ہے اور کچھ ہیں کہ جن کے اوپر نقطہ نہیں آتا. پھر اس کے بعد اردو کے اعراب جو ہیں وہ پھر اردو کو بولنے کا جو ہے جو آپ کہہ لیں کہ سینس ہے وہ کیا ہے. تو یہ ساری ویڈیو انشاءاللہ یہ سارے ٹاپک آنے والی ویڈیو میں ہم لوگ ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.